बात तो ये करनी है कि मौलाना ज़करिया साहब रहमतुल्लाह ताला अलैह, जिनकी ये फ़ज़ाइल अमाल तबलीगी निसाब हम पढ़ते हैं, इन्होंने अपनी ज़िंदगी के हालात ख़ुद आप लिखे हैं। इसको कहते हैं आप बीती, कि मेरे ऊपर क्या गुज़री, इसको आप बीती कहते हैं। तो 3 जिल्दों में इनकी किताब है आप बीती, ख़ुद इन्होंने आप लिखी कि मैं बचपन से लेकर के जब तक ये बुढ़ापे में जब मौजूद थे तो अपनी ज़िंदगी के हालात ख़ुद उन्होंने लिखे हैं। उसमें उन्होंने वाक़या लिखा है अपना, वो सुनाना है आपको। वो लिखते हैं कि मैं बड़ा सारा था, पढ़ता पुढ़ता नहीं था, तो जो भी बंदा आता मेरे वाले से कहता ये जो तुमने बछेर पाला हुआ है, हैं, ये जो बच्चा खड़ा है बछेर, ये इतना बड़ा, इसको किसी काम पे लगाओ, पढ़ाई में डालो, ये वैसे फिर रहा है सारा दिन। तो मेरे वाले साहब ने एक दिन कहा कि ये वो है कि जिस दिन इसने, वो क्या कहते हैं उसको, जो बैलों में हल चलाते थे ना बैल, तो वो झूठ क्या था ना, पंजाली, जिस दिन इसने पंजाली में सर दिया फिर ये निकालेगा नहीं। जिस दिन इसने पंजाली में सर दिया तो फिर निकालेगा नहीं। और वाक़यतन ऐसे हुआ कि जब अल्लाह ने इसको दीन के काम में फिर लगाया तो आज तक दुनिया मिसालें देती है कि कुरान के बाद सारी दुनिया में सबसे ज़्यादा पढ़ी जाने वाली किताब तबलीगी निसाब। कोई और किताब दुनिया में इतनी पढ़ी नहीं जाती। इंग्लिश में इसका तर्जमा हो चुका है, सिंधी में हो चुका है, पश्तो में हो चुका है, चीनी ज़ुबान में हो चुका है। दुनिया की जितनी ज़ुबानें हैं तकरीबन हर ज़ुबान में ये किताब लिखी जा चुकी है, इतनी मकबूल हुई है। तो एक तो ये अपने आप को अब काम में यूँ लगाना है कि फिर सर निकालना। छुट्टी के दिन थे, हमने निकम्मी खा ली, हमने वक्त फजूल गुजार लिया, लेकिन अब कल से हमारी पढ़ाई शुरू होनी है तो अब यकसर तब्दीली आनी चाहिए। ये ना हो कि जैसे पहले सोने का मामूल है, पहले सुस्ती का मामूल है, पहले खेलने का मामूल है, पहले फलां, वो चीज़ नहीं होनी। अब यकदम हमने काम में लगना है तो बस काम में लगना है। पिछली कैफियत ख़त्म, भूल जाओ इसको कि हम पर कल परसों तरसों क्या मामूलात थे। कल सबक शुरू होंगे तो फिर सबक ही शुरू होंगे बस। इसको कहते हैं जब काम में लगना है, जब पंजाली में सर देना है तो फिर निकालना नहीं है, ठीक है ना। तो सब इस अज़म से, इस हिम्मत से, इस जज्बे से अपने काम को हमने शुरू करना है इंशाअल्लाह। अल्लाह के यहाँ गिनती नहीं है, याद रखो। तेरी नमाज़ें कितनी हैं, ये पूछेगा तेरी नमाज़ें कैसी हैं। नेकी को गिना नहीं जाएगा बल्कि क्या किया जाए क़यामत में तोला जाएगा। तो हमने ये नहीं देखना कि मेरी क्लास के कितने साथी हैं, मेरी किताबें कितनी हैं, फ़लाँ क्या हैं, घंटे कितने। मैंने ये देखना है मैंने पढ़ना है तो उसका वज़न क्या है। मेरा हर काम वज़नदार होना चाहिए, मेरा हर काम वज़नदार होना चाहिए। एक तो ये बात मैंने आप हजरात के गोश गुजार करनी थी कि इसको अपने पल्ले बांधें कि जब काम करना है तो बस फिर क्या करना है, काम ही करना है। और दूसरी बात मैंने आपसे ये कहनी है कि एक तो आपकी ज़िम्मेदारी पढ़ाई होनी है। जिस मकसद के लिए आपने घर छोड़ा है, माँ बाप छोड़े हैं, बहन भाई छोड़े हैं, वतन इलाका छोड़ा है, या उनको छोड़ना कोई अच्छा काम था, इतने वो ना उनको लात मार के यहाँ का वक्त ज़ाय करेंगे। अल्लाह के बंदे, माँ बाप से बड़ी दौलत कोई है? बहन भाइयों से प्यारा भी कोई होता है? कहते हैं भिरा भिरामा दे छिछड़े कामा दे। भाई तो भाई होते हैं, लेकिन आपने कितनी बड़ी कुर्बानी दी कि माँ बाप को छोड़ा, बहन भाइयों को छोड़ा, वतन इलाके को छोड़ा, रिश्तेदारों को छोड़ा, घर को छोड़ा, इतना बड़ा सफ़र किया, ख़र्चा किया। तो अब ज़ाहिर है आप एक मकसद लेके आए हैं, वो मकसद तो पढ़ाई वाला आपने करना ही करना है और पूरी हिम्मत से करना है। मैं जब इमदादिया पढ़ने आया था ना तो मुझे उस्ताद जी पेंडू कहते थे, देहाती है पेंडू, वो बकरियाँ चराने वाला। हालांकि मैं दौरा मिशकात में पढ़ने आया था, बाकी सारी उधर पढ़ के आया था, मैं बिल्कुल सादा सा था, मैं बहुत सादा। तो मुझे उस्ताद जी कहते थे पेंडू, शेख नज़ीर अहमद से, पेंडू देहाती व पेंडू। मैं कभी कपड़े कर इस्त्री कर लेता, पेंडू तुझे क्या होगा, तूने क्या इस्त्री कर लिया? मैं ठीक है। लेकिन मैंने इमदादिया में 6 इम्तिहान दिए हैं, सहमाई, शशमाई, फिर सालाना, 1 साल, फिर दूसरे साल भी सहमाई, शशमाई, फिर सालाना। आज भी रिकॉर्ड है, मेरा एक इम्तिहान भी इनाम से खाली नहीं है। हालांकि मेरी लिखाई इतनी कमज़ोर है कि आज भी मैं लिखता हूँ तो ख़ुद मुझे शर्म आती है। मैं फतवे जब लिखता हूँ दूसरे से लिखवाता, अब भी
وہاں ہوں تو مولوی ابراہیم سے لکھواتا ہوں، ادھر ہوں تو کسی اور لڑکے سے لکھتا یار تو فتویٰ لکھ دے، میری لکھائی ٹھیک نہیں ہے۔ اتنی کمزور لکھائی کے باوجود بھی 72 لڑکے تھے ہم اپنی کلاس میں، 72 لڑکوں میں سے میرا ایک امتحان بھی پوزیشن سے خالی نہیں ہے، میں نے انعام لیا الحمدللہ، سمجھے؟ ہاں، یہ جی تک زندہ ہے میرا وہ چچا داد بھائی عبد المجید، وہ اس وقت لاہور ہوتا تھا، وہ آیا فیصل وہاں سے علاقے سے، میرے ابو حج سے واپس آئے، ابو میرے حج سے واپس آئے، میں ملنے نہیں گیا، ان کا استقبال کرنے نہیں گیا۔ میرے بھائی مولانا نظر صاحب کی شادی ہوئی، میں گھر نہیں گیا۔ مولانا غلام فرید صاحب کی شادی میری ہمشیرہ کی شادی تھی، ان کے گھر میری ہمشیرہ ہے، میں گھر نہیں گیا، میرے پاس کرایہ نہیں تھا، اس لیے تمہارے پاس تو کرایہ ہوتا ہے نا، میں تو غریب تھا اس لیے تمہارے پاس تو کرایہ ہوتا ہے، اس لیے تم چلے جاتے ہو، چاچے کے، نانے کے، مامے کے، بھتیجے کے، پوتے کی شادی ہے، مجھے چھٹی دو ہیں، اور میرے سکے بہن بھائیوں کی شادیاں ہوئی ہیں، میں نہیں گیا، سکے بہن بھائیوں کی، یہ مثال ہے، موجود ہے کہ میں ایم فرضی قصے تو میں نے ڈھکوسلے سنا رہا ہوں، سمجھے؟ میرا یہ نعمان بیٹا پیدا ہوا مجھے بعد میں پتہ چلا، میں شادی شدہ تھا، 4 سال بعد پڑھتا رہا، شادی کے بعد 4 سال شادی کے بعد میں پڑھتا رہا ہوں الحمدللہ۔ تو بہرحال ایک تو آپ نے پڑھائی کا کام کرنا ہے، جوان بن کے کرنا ہے، اس لیے میں تھوڑی سی آپ کو سنا رہا ہوں تاکہ آپ کو ہمت ہے، حوصلہ ہے آپ کا، اور دوسری پڑھائی کے علاوہ 2 کام آپ کے ذمے میری طرف سے ہیں۔ ایک یہ کہ صبح کبھی بھی آپ کی کسی دن بھی سورہ یاسین کا ناغہ نہ ہو، پکی بات اپنے دل میں عزم کر لیں، اس سے مجھے کتنی تنخواہ ملے گی؟ آپ جب سورہ یاسین پڑھیں گے میرے اکاؤنٹ میں پیسے آ جائیں گے، ہیں؟ تم لوگ سورہ یاسین پڑھو گے تو ادھر آٹومیٹک میرے اکاؤنٹ میں پیسے آ جائیں گے، یہ تمہیں فائدہ ہوگا، تمہیں فائدہ ہوگا نا بیٹا۔ اس لیے ایک تو یہ پکی بات کر لیں کہ کوئی ایک صبح بھی ہماری سورہ یاسین پڑھے بغیر نہ گزرے، پکا اپنے دل میں فیصلہ کر لو۔ اور نمبر 2، شام کو سورۃ واقعہ ضرور پڑھنا، چاہے عصر کے بعد چلتے پھرتے پڑھ لو، چاہے مغرب کے بعد پڑھو، چاہے عشاء کے بعد پڑھو، چاہے سوتے ہوئے بستر پر پڑھو، لیکن سورۃ واقعہ پڑھے بغیر سونا، یہ 2 چیزیں تو لازمی کر لو، ایک صبح کے وقت سورہ یاسین کا پڑھنا، اور دوسرا شام کے وقت سورہ واقعہ کا پڑھنا۔ کرو گے نہیں کرو گے؟ وعدہ ہو پکا پکا، اس میں کمزوری نہیں دکھانی، اس میں سستی نہیں کرنی کسی بچے نے، اور یہ فائدہ تمہارا ہے میرے بھائی، فائدہ تمہارا ہے، تمہارے ماں باپ کا ہے، یہ بچہ نیکی کرے گا، یہ بچہ نیکی کرے گا، یہ کوئی بھی تم میں سے نیکی کرے گا، تمہارے باپ کو، دادے کو، پردادے کو، جکڑ دادا، سکڑ دادا، مکڑ دادا، اکڑ دادا، یوں 7 تک اوپر قبر کے اندر بھی پڑے ہیں اگر، تو ان کو فوراً ثواب ملے گا، اور فرشتے جا کے بتائیں گے اس بچے کا نام کہ بھی فلاں بن فلاں نے آپ کو یہ تحفہ بھیجا ہے، یہ گفٹ بھیجا ہے، یہ ہدیہ بھیجا ہے، نانا بھی خوش، نانی بھی خوش، دادا بھی خوش، پردادا بھی خوش، اس سے اوپر والا، اس سے اوپر والا، 7 نسلیں آپ کی روزانہ، صبح کو بھی ان کو آپ کی طرف سے گفٹ ملنا چاہیے، اور شام کو بھی ان کو آپ کی طرف سے گفٹ ملے گا نہیں ملے گا؟ کرو گے نا؟ یہ پکا وعدہ کر لو، یہ 2 کام، ایک صبح کے وقت سورہ یاسین کا ناغہ نہ ہو، اور دوسرا شام کے وقت سورۃ واقعہ کا ناغہ نہ ہو۔ باقی جو انشاءاللہ میں نے ایک بات کہہ دی کہ زندگی کو سنت کے سانچے میں ڈھالنا ہے، اس کا بھی انشاءاللہ کوشش کرو، عزم کرو، اللہ سے مانگو، اللہ پاک ضرور دے گا انشاءاللہ۔